नाज़रीन आदाब। लीजिए पेश खिदमत है वालिद मरहूम प्रोफेसर सैयद शब्बीर हसन रिजवी शब्बीर की एक और इश्क़ इलाही से लबरेज़ सूफियाना गज़ल। आप में से वो हज़रात जो आज पहली बार तशरीफ़ ला रहे हैं हमारी बाज़गश्त की इस महफ़िल में, हमारा ये पहला वीडियो है जो देख रहे हैं, उनके लिए ये वाज़ेह कर दूँ, अर्ज़ कर दूँ कि हमने इस सिलसिले में तर्ज़ ये इख्तियार किया है कि हम बराह रास्त शायर के बचे हुए कागज़ात में से जहाँ उनका कोई कलाम लिखा हुआ नज़र आता है उसका अक्स आपके स्क्रीन पर पेश करते हैं और साथ साथ उसे पढ़ के वो कलाम आपकी समातों के भी हवाले करते जाते हैं। ऐसा इसलिए है कि वालिद मरहूम का कलाम अभी तक बिल्कुल ही गैर मतबूआ है। इसके अलावा हम अर्ज़ कर चुके हैं कि उन्हें मुशायरों में जाने से भी कोई दिलचस्पी नहीं थी, तो उनका कलाम मुशायरों में भी नहीं पढ़ा गया था। वो ये करते थे कि जो अशार, जो गज़लें, जो कलाम, जो रुबाइयात, जो नज़में, जो भी वो कहते थे, वो कभी कभी तो किसी पर्चे के ऊपर, किसी छोटे से वर्क के ऊपर, जो कभी किसी पैड के ऊपर लिख के रखे रहते थे अपने टेबल के ऊपर, जहाँ पर अपनी मेज़ पर, जहाँ वो बरसों बल्कि अक्सर पूरी पूरी दहाई रखा रहा। और फिर जब कभी उनकी नज़र पड़ती थी उसके ऊपर, उनका हाथ जाता था तो वो उसे उठाते बरसों बाद अक्सर, और उसके बाद वो उसमें फिर जब उसे दोबारा पढ़ते और उसको देखते और उनको लगता कि इसमें कोई तरमीम ज़रूरी है तो वो उसमें वहीं पर काट के तरमीम करते। इसलिए आप उनकी तहरीर में देखेंगे कि अक्सर की हुई तरमीम अलग अलग रंग की रोशनाई से अलग अलग औकात में की हुई साफ दिखाई देती है। तो लीजिए आज भी हम उनके एक ऐसे ही एक वर्क का अक्स आपके सामने पेश कर रहे हैं, की तस्वीर पेश कर रहे हैं, और आपकी समातों के हवाले हम इसे पढ़ के भी करते जाएंगे। तो मुलाहिज़ा हो, गज़ल जो हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं वो है कतरा ही अगर बहर है साहिल से गुज़र कर। कतरा ही अगर बहर है साहिल से गुज़र कर। लीजिए आपके सामने अक्स है उनकी तहरीर का, उनकी अपनी तहरीर है, आप देख रहे हैं। इसमें उन्होंने मुख्तलिफ़ औकात में तरमीम की है, अलग अलग इंक्स, अलग अलग रोशनाइयाँ इस्तेमाल करके। चलिए हम आपकी नज़र करते हैं, आपकी समातों के मतलब मुलाहिज़ा हो कि कतरा ही अगर बहर है साहिल से गुज़र कर। कतरा ही अगर बहर है साहिल से गुज़र कर, मंजिल मेरी क्या होएगी मंजिल से गुज़र कर। मंजिल मेरी क्या होएगी मंजिल से गुज़र कर। मंजिल मेरी क्या होएगी मंजिल से गुज़र कर। चुप हो गए हम उड़ गया यूं रंगे ज़माना। चुप हो गए हम उड़ गया यूं रंगे ज़माना। निकली जो नज़र पर्दे हाइल से गुज़र कर। निकली जो नज़र पर्दे हाइल से गुज़र कर। दिल शेर हुआ खिरमने पुर्रंजो महन से। दिल शेर हुआ खिरमने पुर्रंजो महन से। ताका जो मुझे बर्क़ ने हासिल से गुज़र कर। ताका जो मुझे बर्क़ ने हासिल से गुज़र कर। ऐ हिम्मत आली तेरी मंजिल है कोई और। ऐ हिम्मत आली तेरी मंजिल है कोई और। दो रोज़ की दुनिया में भी मुश्किल से गुज़र कर। दो रोज़ की दुनिया में भी मुश्किल से गुज़र कर। मंजिल का है एहसास जहाँ तक के खुदी है। मंजिल का है एहसास जहाँ तक के खुदी है। बस नाम खुदा का है मनाजिल से गुज़र कर। बस नाम खुदा का है मनाजिल से गुज़र कर। मुलाहिज़ा हो ये शेर कि बनता गया गुलगूने रुखसार तुम्हारा। बनता गया गुलगूने रुखसार तुम्हारा। वो खूं के जो आँखों में गया दिल से गुज़र कर। वो खूं के जो आँखों में गया दिल से गुज़र कर। जाँ नज़र को बरक़े रुख़े जानाना की लाया। जाँ नज़र को बरक़े रुख़े जानाना की लाया। जाँ नज़र को बरक़े रुख़े जानाना की लाया। दिल सर्द हुआ तीनत काहिल से गुज़र कर। दिल सर्द हुआ तीनत काहिल से गुज़र कर। शायद कि यह तेरी तहारत को ज़रूरी।
شاید کہ یہ ہے تیری طہارت کو ضروری، اے یوسف جاں قید و سلاسل سے گزر کر، اے یوسف جاں قید و سلاسل سے گزر کر، بودی تھی گرہ دام گہے رنگ و نظر کی، بودی تھی گرہ دام گہے رنگ و نظر کی، دل ٹوٹ کے ہے آپ میں محفل سے گزر کر، دل ٹوٹ کے ہے آپ میں محفل سے گزر کر، بودی تھی گرہ دام گہے رنگ و نظر کی، دل ٹوٹ کے ہے آپ میں محفل سے گزر کر۔ اور ملاحظہ ہو آپ دیکھیں نیچے شاعر نے پہلے ایک مقطع لکھا تھا، لیکن بعد میں کچھ وقت گزرنے کے بعد اسے قلم زد کر کے انہوں نے ایک شعر اس کی جگہ کے اوپر لکھ دیا ہے، مقطع معاف کیجیے گا، بہرحال جو ان کا پڑھا جا رہا ہے، جو پہلے انہوں نے لکھا تھا وہ بعد میں اسے رد کر دیا، وہ بھی میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کر دے رہا ہوں کہ کانٹوں میں الجھنے کو قبا چھوڑ دو شبیر، کانٹوں میں الجھنے کو قبا چھوڑ دو شبیر، آزاد ہو خود صعب مراحل سے گزر کر، آزاد ہو خود صعب مراحل سے گزر کر، لیکن اسے انہوں نے قلم زد کر دیا ہے صاف صاف، اور نیچے اسی مضمون کو انہوں نے دوسرے رنگ میں لکھا ہے ایک شعر کی شکل میں، اس میں اپنا تخلص استعمال نہیں کیا ہے، اپنے نام کو استعمال کیے بغیر، کہ کانٹوں میں الجھتے نہیں ہم چاک گریباں، کانٹوں میں الجھتے نہیں ہم چاک گریباں، اریاں نکل آتے ہیں مراحل سے گزر کر، اریاں نکل آتے ہیں مراحل سے گزر کر۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ کوشش، ہمارا یہ انداز اچھا لگا ہو کہ ہم اردو کا ایک گمشدہ نامعلوم دفینہ کہ جس سے ابھی تک دنیا ادب ناواقف تھی، منظر عام پر لا رہے ہیں، آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اور اگر آپ کو غزل اچھی لگی ہو، شاعر کا کلام اچھا لگا ہو، دونوں میں سے کچھ بھی اچھا لگا ہو، تو ہمارے اس ویڈیو کے نیچے کا لائک بٹن ضرور دبا دیجیے گا۔ لائک بٹن دبا ہوا دیکھ کے ہمیں جو ہمت افزائی ہماری ہوتی ہے، ہمیں جو خوشی ہوتی ہے، اسے آپ سمجھ سکتے ہوں گے ضرور۔ اور جی ہاں، اگر آپ کو بھی کلام شبیر، پروفیسر سید شبیر حسن رضوی مرحوم کا کلام اچھا لگ رہا ہو، اور آپ چاہتے ہوں کہ ہم اس دفینے سے جب بھی کوئی نیا شہ پارہ، کوئی نیا فکر پارہ نکال کر کے اور اس کو منظر عام پر لائیں، تو آپ کو سب سے پہلے اس کی خبر ہو جایا کرے، تو ہمارے اس چینل کو بازگشت کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن ضرور دبا دیجئے گا۔ اور ایک درخواست بہت خصوصی یہ ہے کہ کوئی بھی کام تب نکھرتا ہے کہ جب اس کے اوپر تبصرے آتے ہیں، جب اس کی تنقیدیں ہوتی ہیں، تو یہاں یوٹیوب کے کمنٹ باکس میں اپنا بالکل کھلے دل سے اپنا تبصرہ اور اپنی تنقید ضرور رقم کیجیے گا، اس سے ہماری اصلاح ہوگی، ہم بہتر طریقے سے اس کام کو انجام دے سکیں گے۔ اور جی ہاں، اگر آپ محظوظ ہوئے ہوں تو ضرور دوسرے صاحبان ذوق سے، جو لوگ اردو کے اس ادب کا ذوق رکھتے ہیں اور اس سے محظوظ ہوتے ہیں، ان سے ضرور شیئر کیجیے گا، اور ان سے ضرور اس بات کا ذکر کیجیے گا کہ وہ ہمارے چینل کے اوپر پروفیسر سید شبیر حسن رضوی مرحوم شبیر کے کلام سے محظوظ ہوں۔ چلیے، آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ، انشاءاللہ حیات رہی تو پھر ملیں گے۔